السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ، ارسلہ اللہ بالحق بشیرا ونذیرا۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ۔ اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وسلم دی ذات بابرکت اج دے اس خطبہ جمعہ اندر اللہ پاک دے فضل دے نال ان دی رحمت دے نال ان دی خاص توفیق دے نال آئی تو بعد کوئی بھی کام ہوئے اے کیا کرو اللہ دے فضل نال۔ بولو کی آکھنا اللہ دے۔ پرسوں میں صبح کلاس اندر سبق پڑھا رہا سی، گل بڑے دھیان نال سننے والی، شاید کہ اتر جائے کسی کے دل میں اللہ کی بات۔ ایک آیت آئی، یقین جانو میں نے بار بار دہرایا، بار بار پڑھیا، بار بار پڑھایا۔ او ایزی وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ۔ اندہ معنی ہے توجہ، اندہ معنی ہے یقین جانو تسی ساری عمر پلے گل بننی، اج دی میری یہ بات لکھ لو، دلان تے دماغ دیاں تختیاں تے لکھ کے لے جاؤ۔ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ۔ جس ایندہ معنی پنجابی چ اللہ آندہ ہے جس انسان تے میں اپنا فضل کر دیاں دنیا دی کوئی طاقت انہوں روک نہیں سکتی۔ فلا راد لفضلہ، راد کوئی طاقت ٹال نہیں سکتی، اگے دیوار نہیں بن سکتی، آڑ نہیں بن سکتی، کہ دو رحمت دا سمندر وغد ہے، بڑے بڑے روڑ کے لے جاندہ ہے، کوئی میرے فضل نو روک نہیں سکتا۔ کیوں بھی یہ تھے جمعہ پڑھن آئے ہو،
नमाज पढ़ते हो, कुरान पढ़ते हो, किंदा फजल है? अल्लाह दे फजल तो बगैर हाजी सलीम साहब तुसी घरों उठाए हो, तुसी ते आपदे अंदरों नहीं बाहर आ सकते, तो मसीह ते कौन आ सकता है? अल्लाह दे फजल तो बगैर कोई मच्छर भी पर हिला सकता? इस वास्ते मैं तुसी शायद नोट किया हो या ना, मैं हर जुमे बोलना कि अल्लाह दे फजल नाल, अल्लाह दी रहमत नाल, अल्लाह दी रहमत अल्लाह दे फजल नाल ही सारे मामले होंदे ने। इंशाअल्लाह मैं अज दे खुतबा जुमा अंदर हज़रत खादम रसूल, खादम नबी हज़रत अनस बिन मालिक कहो रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत साहब बड़ी तवज्जो नाल, बड़े ध्यान नाल नबी दी भी गल, सोने पैगंबर दी, लाडले रसूल दी गल भी ध्यान नाल सुनिया करो, अल्लाह दी गल भी ध्यान नाल ते नबी दे यारां दी गल भी ध्यान नाल सुनिया करो। नबी दे यार पता जे कौन ने? जिन्हां नबी पाक नूं रज रज के वेखिए, सुबहान अल्लाह दी आवाज़ नहीं आई, लेकिन जेड़ी पाक हस्ती दा मैं तदकरा करन लगा, ये ओ हस्ती है जिन्हें सरकार दी खिदमत अंदर 10 साल गुजारे ने। एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, 4 दिन नहीं, अल्लाह जिंदे नाल सफ़र किया होए ना उनका पता हुंदा है। एक होर नुकते की गल सुन लो, हज़रत फारूक आज़म कोल ना किसी ने शिकायत लाई किसे बंदे दे बारे आ, फरमान लगे उरे आ बई, तू जिंदी शिकायत ला रहे हैं तू उन्हें नाल सफ़र किया? उन्हें क्या नहीं। हाँ बई उन्हें नाल खाना खादा ही? उन्हें क्या नहीं। फारूक आज़म फरमान लगे नूं लम्मा पा के कोड़े मारो, इन्हें उन्हें नाल सफ़र भी नहीं किया, खाना भी नहीं खादा, तां उनकी बुराई कर रहे है जी। लोगों ने आखी सुनी सुनाई गल, जिहड़ा सुनी सुनाई गल करदा ना उनके बारे आखे नूं कोड़े मारो। तू सफ़र किया? बंदा सफ़र करे किसी नाल उनकी हरकत का पता लग जाता है। बंदा किसी नाल बह के खाना खाए ना उनकी हरकत का पता लग जाता है। इस करके ये नबी दे ओ सहाबी का तदकरा करन लगा जिन्हें सरकार की खिदमत अंदर 10 साल गुजारे ने। एक बारी कह दो सुभान अल्लाह। और जिन्हें आपकी जिंदगी का सौदा कर लिया, किथे लिखे है? अल्लाह पाक फरमाते ने वामिनन्नास मयश्तरी नफ्सहु बितिगा मरज़ातिल्लाह। सुन लो ध्यान नाल, बाज़ बंदियां ने अल्लाह पाक दे नाल अपनी जिंदगी दे सौदे मार लेने। तुसी भी सौदे मार लो, अल्लाह पाक दे नाल सौदे कर ले सोने। सुन ध्यान दे नाल, कौन अनस? हज़रत अनस उम्मे सुलैम दा बेटा है। कौन अनस? ये हज़रत मालिक दा बेटा है ना। कौन अनस? इहदी खाला दा नाम उम्मे हराम, इहदी मां दा नाम उम्मे सुलैम। ये उस्मान दा पुत्र है ना, और जिंदे पुत्र दा लाशा कार अंदर पिया सी ना। इहदा खावंद सफ़र तो वापस तेने दसिया नहीं, सारी रात इवें गुजार दी ना कि मेरा खावंद सफ़र तो आया है ना। आंदिया नाल ही जे दस दिता ना इहदे कोलों पुत्र दा सदमा शायद के बर्दाश्त ना होए ना, ये सारी रात ही परेशान गुजार देगा। इहदा नाम उम्मे सुलैम, उम्मे हराम कौन है? जिस घर के अंदर मेरे पाक
मुहम्मद सोते उठे सन ते मुस्करा रहे सन ते माइयों में हराम आखिया सी ना सोने अल्लाह तुहानू हमेशा हसांदा ही रहे ना इंदा नाम में हो रहा इंदा नाम माइयों में हराम इधर मेरे पाक मुहम्मद दरूद पाक दी छल आ जाए ना अल्लाह तुहाडे ते राजी हो जाएगा अल्लाह तुहाडे ते बरकतां ते रहमतां दा नज़ूल फरमा देगा रज रज के सोने ते दरूद पाक पढ़िया करो ना अल्लाह कदी जेबां च पैसे नहीं मुकन देवेगा रज रज के दरूद पाक पढ़िया करो ना अल्लाह दी गैरत दी कसम जिंदे हाथ च मेरी जान अगर परेशानियां अन करके तूफान आ जाए ना ये दरूद दी बरकत नाल छल आएगा परेशानियां उड़ा देवेगा और दरूद दी इन्नी बरकत अल्लाह बड़े बड़े दुश्मन खाक च मिला देवेगा और दरूद दी इन्नी बरकत और ला मर्ज हजरत साहब ला इलाज बीमारी अल्लाह शिफावां ता फरमा देगा और दरूद पाक दी आवाज आनी चाहिए एक दफा सारे पढ़ लो प्यार दे नाल जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सरकार ना मक्का पाक तो मदीने आए ना हजरत मेरे नबी नू मक्के आलियां कट दिता ना ओए मुकद्दर अपने अपने शाम को दिया ओए नसीब अपने अपने ओए मक्के वालियां मेरे नबी नू नहीं रहन दिता ना मेरे नबी खाना काबा चों बाहर निकले ना हजरत दी अखां च तरे पतरे पासों आ गए ना मेरे नबी बार बार मक्के वाले वेंदे पैने कदी बैतुल्ला वाले वेंदे पैने ते साडे बाबे कैमरा चल मारिया ना बाबा जी आंदे ने ओ मोड़ मोड़ पै वेखन नाले जो ने केरियां ओए मोड़ मोड़ पै वेखन नाले अज लोकी तोहफे लैके आ रहे हैं सोने अज मैं तुहानू तोहफे के तौर पर अपना बेटा अनस देन लगी हाँ ऐ मेरा बेटा अनस इनू कबूल फरमा लो ये तुहाड़ियां खिदमतां करेगा सोने मेरे पाक मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अनस वल्ले वेखिया ना मेरे नबी वेख के हैरान ने इन्नी गुरबत के बावजूद इस बेटे नू अपनी खिदमत वास्ते नहीं रखिया ना इन्नी गुरबत के बावजूद इस बेटे नू किसी काम ते नहीं लाया ना बल्कि मेरे पाक मुहम्मद दी खिदमत च लैके आ गई हजरत जी सुन लो ध्यान दे नाल हुण उस तो बाद हजरत उम्मे सुलैम ने अन करके खजूरां फड़ियां ने नाले इन्हां ने की फड़े नाले घ्यो फड़िया पंजाबी च नाले घ्यो फड़े ते नाले खजूरां फड़ियां ने लिया के मेरे सोने नबी नू तोहफा दे दिता तोहफा देना नबी पाक दी सुन्नत हजरत साहब तोहफा दिया कर मुसलमान भरा नू ये तोहफा लेना देना नबी पाक दी सुन्नत दिलां च प्यार वधदा मुहब्बत वधदी एक बुढ़ी जी अम्मा इन्हें चादर बनाई बड़े वक्तां दे नाल बड़े वैल दे नाल इन्हें चादर बनाई बड़ी मेहनत करके ना इन्हें चादर बनाई ते सरकार दे मजमे मेरे नबी तशरीफ फरमा सन आके आंदी है सोने ऐ मेरी चादर तोहफा कबूल फरमा लो ते मेरे नबी आपदे यारां दी मजलिस अंदर और मेरे नबी किन्ने फापदे होणगे अपने यारां दी महफल दे अंदर किन्ने फापदे होणगे अपने सहाबा दी मजलिस दे अंदर मेरे नबी किन्ने सोने लगदे होणगे सरकार चादर फड़ी ना अन करके मेरे नबी ने ये चादर दी बुकल मारी ना मेरे सोने नबी इवें चमकन लग पी चादर सोने नबी ते जिवें आसमान दा चान पिया चमकदा है ना
इवें सोने नबी चमकन लग पे। एक सिहाबी वेंदा पिया ते वेख वेख के नाले हस पिया ते थोड़ा जिहा अगे आके ना सरकार कोल अगे आके आंदा सोने ए चादर किन्नी सोहनी पई लगदी है ना, ए चादर तुहानू किन्नी पई फबदी है ना। मेरे नबी वेख के भी हस पैना। आ फरमांदे ने मैनू लगदा है ना ए चादर तेरा लैन ते दिल प्या करदा, मैनू लगन दिया तू चादर ते बदल गया। आंदा हाँ सोने समझते गया ना ये चादर मैनू तोहफा तुहानू मिलिया ते तोहफा मैनू दे छड्डो। मेरे सोने नबी ने मथे ते वट नहीं पाया ना, अई चादर ला के ना इनू चादर फड़ा दी ना। और शाम कोटिया इंदा नाम की, इंदा नाम हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ। ये कोई माड़ा तड़ा सिहाबी नहीं ना, हजरत जी ये मालदार ये बड़ा बड़ा ताजर अब्दुर्रहमान। ये अब्दुर्रहमान कौन है? जिंदा पहला उठ शाम दी मंडी च उतर जांदा सी, लद्दिया माल दा शाम दी मंडी च गल्ला उतर जांदा सी। पहले उठ तो ना हाले आखिरी उठ अब्दुर्रहमान दी वेड़े च बैठा होंदा सी ना। एडा ताजर ते एडा मालदार सिहाबा कहन लगे अब्दुर्रहमान यार कुछ ते ख्याल करे ना ते तेनों चादरां दी थोड़े। नबी पाक चादर किन्नी फबन रही सी। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ कहन लगे ओ साथियों सुन लो चादरां दियां गल्लां नहीं, असल च गल है ना ये चादर नबी पाक दे नाल लग गई है ना। मैं जाना मैं मरां ते चादर मेरे कफन ते पाई जाए ना, मैं कफन वास्ते चादर मंगी है ना, वरना अब्दुर्रहमान नू भला चादरां दी कादी कमी हो सकती है ना। इवें हजरत उम्मे सुलैम ने तोहफा लियांदा मेरे पाक मुहम्मद दे कोल ते तोहफा देन तो बाद ना हुण आ भी गल सुनना ध्यान नाल, बड़े भैन की गल सुनान लगा। तोहफा देन तो बाद करना की मेरे सोने नबी ते नाल पुत्र दी बांह फाड़ के ना अई हजरत अनस दी नबी पाक दे कोल लियांदा। आगे आंदी है सोने मेरे पुत्र ली दुआ चल मंगो, मैं तोहफा दिता है तुहानू आपदे पुत्र ली दुआ कराने ली, मेरे पुत्र ली दुआ चल मंगो, मेरे बेटे वास्ते दुआ चल मंगो। सुबहान अल्लाह सुबहान। मेरे नबी ने उस टाइम सरकार ये नहीं आखा चलो मैं दुआ करांगा, नहीं नहीं, बल्कि उस टाइम खड़े मेरे नबी ने हजरत अनस बिन मालिक वास्ते इन्हां तीन दुआवां चल मंगियां। तीन तीन पता की आखिया आंदे ने अल्लाह सोने मेरी पहली दुआ है अल्लाह मेरे इस अनस बिन मालिक दी उम्र लंबी कर देना, अल्लाह सोने इहदी उम्र च बरकत पा देना। अल्लाह मेरी दूसरी दुआएं देन लगा अल्लाह सोने इंदे अल्लाह रिज़्क च भी बरकत पा, अल्लाह इंदी रोजी च बरकत पा दे। ते तीसरी दुआएं की ना अल्लाह सोने इंदी औलाद च भी बरकत पा देना। हजरत साहब सुन लो ना हुण नबी पाक दियां दुआवां तीन दुआवां सरकार दियां अल्लाह ने किवें कबूल फरमाइयां। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला ओए अनस बिन मालिक कहन लगे इन्ना नबी पाक दा प्यार सी मेरे नाल, इन्नी मुहब्बत सी मेरे नाल। एक दिन ना सरकार कहन लगे अनस आ फाड़ी पैसे ते बाजारों कोई शै लै गया। कहन लगे मैं बाजार जा रहा सी ते राह च बच्चे खेलते पै सी, मैं भी नाल ध्यान लग गया, मैं भी नाल डंडा फड़िया ते मैं भी शावा शावा नाल ध्यान लग गया, खेलन लग पिया। नबी पाक ने उड़ीकिया भी हाले हाले अनस मुड़ के नहीं है खैर होवे बच्चे। नबी पाक भी पीछे टुर पै ना, जाके वेखिया हजरत अनस कह लगे मेरे नबी पाक कोल आए, मैनू छुट पसीने गए भी अज खैर नहीं, इन्ना टाइम लंघ गया अज मेरी खैर नहीं। जे सरकार करीब आए तो सरकार हस पै, मेरे नबी मुस्करा पै। और सिफत ज अनस ने बयान की आका दी मैं सेवा 10 साल की
اور صفت صفت جانس نے بیان کیتی ہے آقا دی میں سیوا 10 سال کیتی ہے اور آقا نے بھی شفقت کمال کیتی ہے کدی میں نو چڑکیا دبایا ہی نہیں اور سونے جیا اور مدنی جیا جگ وچ آیا ہی نہیں اوے آپ جیسا رب نے بنایا ہی نہیں اللہ واللہ ایسا اخلاق پایا ہے صادق الامین سونے لقب پایا ہے انہوں بھی آقا سینے نال لایا ہے اوے جنہ کدی ہس کے بولایا ہی نہیں انہوں بھی آقا انہوں بھی آقا سینے نال لایا ہے جنہ کدی ہس کے بولایا ہی نہیں آپ جیا سونے جیا مدنی جیا جگ وچ آیا ہی نہیں اوے آپ جیسا رب نے بنایا ہی نہیں اے قرآن اللہ واللہ ایک خزینہ ملیا اوے شہراں وچوں مکہ تے مدینہ ملیا قرآن اللہ واللہ اوے قرآن اللہ واللہ ایسا ایک خزینہ ملیا او شہراں وچوں مکہ تے مدینہ ملیا اوے نبیاں وچوں نبیوں نگینہ ملیا سبحان اللہ کہن تو آواز آر جو اچھی کہو سبحان اللہ حضرت انس کہن لگے اللہ دی قسم سرکار ویندے نال ہی ہس پے کتے ہوندا ساڈے ورگا تے اونے ہور نہ ہتھی شے لتر لازمی لا لوے ہور نہ کوئی شے ہتھے چڑھیا لتر کتے نہیں گیا سی لتر لازمی درو لا کے پچھوں چلاویا کھو تیری فلاں ماں تے فلاں پین لیکن سرکار سبحان اللہ ایک باری کہہ دیو سبحان اللہ حضرت انس کہن لگے نبی پاک منوں چڑکیا ہی نہیں نا اور سن پھر تیان دے نال میرے پاک محمد دی دعا سونے دی پہلی دعا سن لو ایسی اللہ سونے میرے انس دی عمر چے برکت پا دے حضرت انس پتہ جائے کون ہے جن نے 103 سال عمر پائی ہے جس ٹائم مدینے آئے سے نبی پاک دے کول 10 سال دی عمر کہن لگے میں 20 سال چے پیر رکھی ہے نبی دے کرانے چے نبی دا خدمت سونے دا خادم تے نوکر سا 20 سال جدو میری عمر ہوندی کی سرکار دنیا تو چلے گئے میری عمر 20 سال دی پر سرکار نے جان لگیاں دعا دیتی اللہ ان دی عمر چے برکت پا دے ان دی عمر چے برکت پا دے اوے مدینے آلے اور سن لو ایسی برکت پئی نبی پاک دی وفات تو بعد میں 83 سال دا ہو گیا 83 سال زندہ رہ لیے انی عمر لمبی ہون دی وجہ میرے پاک محمد دی دعائے کیوں بھی 20 تے 83 کنے سال ہو گئے کہ دو نبی پاک گئے سن 20 سال دی عمر چے نبی پاک جدو فوت ہوئے کہ دو حضرت انس دی روح پرواز ہوئی 103 سال دی عمر نبی پاک دی وفات تو بعد 83 سال زندہ رہن والا اندہ نا حضرت انس بن مالک اور سب تو زیادہ 1,44,000 صحابہ تے صحابیات وچوں جن نے سب تو زیادہ عمر پائی اندہ نا حضرت سلمان فارسی ہے اللہ نبی دے یار سونیا کنیا مقدران والے نبی دے یار کہہ دے سبحان اللہ اے تے عمر لمی تے اولاد
نبی پاک نے دعا عمر دی بھی منگی تے نال بولو اولاد، یا اللہ انہوں اللہ ان دی اولاد جے برکت پا، اللہ اولاد دی دعا، اولاد دی نبی پاک دا یاران دا اولاد دی دعا آندے نے میں 100 آپ دے پتر پوترے کھیڑ دے ویکھ لینے، 100 اور ایک روایت جی آندہ ہے اینا دی بیٹی کہن لگی اینی دعا نبی پاک دی ساڑھے حق چے قبول ہوئی، اوے میرا پیو تے پیوئی، این دی بیٹی کہن لگی آپ دی اولاد آپ دے پوترے پوتریاں دے 100 میں اپنے ہتھیں آپ دفنا چکی ہاں۔ اینی نبی پاک دی دعا اولاد دے بارش جنہ کو اولاد نہیں ٹلی آمین نہیں کریں توڑا کی لے جان اللہ نیک اولاد دے چھڑے۔ اللہ جان دے ہو سکتا ہے میری آمین اے اوتا جان لگیاں تاخیر ہو جائے کیونکہ ایڈا میں نیکتے نہیں پر تسی دے نیک ہو تو اڈی آمین شاید کہ میں تو پہلے قبول ہو جائے۔ ایک باری آمین سارے کو جنہ کو بھی پتر نہیں اللہ نیک تے سالے فرما بردار پتر دے وے تی اللہ نیک دے وے، جڑیاں پہنا دیاں گودیاں خالی نے اللہ ہریاں بریاں فرما دیں، سارے آمین کہہ چھڑو۔ اور یقین جانو بڑی بڑی دعا دے جنہ کو اولاد ہے اللہ نیک بنا دے، جنہ کو بیٹیاں ہیں اللہ نصیبے چنگے بنا دے، تیاں دے دکھی ٹائم تو پہلے بڑھے ہوندے ویکھے، تیاں دے پہنا دے دکھی ٹائم تو پہلے قبری بڑھ دے ویکھے، جنہ دیاں پہنا بیٹیاں دکھی نے مولا دکھ دور فرما دے۔ ایک باری اچھی آمین کہہ چھڑو۔ عمر 103 سال، اولاد 100 تو اوپر پتر پوترے ویکھے، ہون رزق دے باری سونے نبی کیا سی اللہ رزق وافر دے دے، اور رزق حلال منگنا کمانا ای عیب نہیں، رزق حلال کماؤ حضرت صاحب بلکہ ہر مولوی صاحب نو پہمیں ریڑی لاؤنی پہوے نہ بار نماز پڑھا کے جمعہ پڑھا کے جماعت کرا کے ہر بندے نو پہمیں رات آلو چھولے پکوڑیاں گولے بیچنے پہن، حضرت صاحب کاروبار جے اللہ نے برکت رکھی جے، اوے کاروبار کریا کرو، پہمیں چھوٹا چھوٹا کاروبار کرو، اکھاں چکو میرے والے حضرت جی کئی بڑھے ایسے گل پرو ہو گئے، میں پڑھ کے جاب کرنی ہے، میں پڑھ کے افسر بننا ہے، تیاں ایسے چکر چے تیاں بڑھیاں کر لیاں۔ اوے میرے نبی نے حضرت جی 9 بارہ دعا منگی کاروبار واسطے، اللہ جرا میرا امتی کاروبار کرے اللہ برکت پا دے، جرا میرا امتی کاروبار کرے اللہ برکت پا دے، جرا میرا امتی کاروبار کرے اللہ برکت پا دے، جرا میرا امتی کاروبار کرے اللہ برکت پا دے، اللہ جرا میرا امتی کاروبار کرے اللہ قیامت تک میرے جننے امتی کاروبار کرن اللہ جو بھی کام کر اللہ برکت پا دیں۔ ایک صحابی کولوں بولیا آندہ سونے آجرے ملازم نے اللہ دے نبی جی انہاں دے بارے کی خیال ہے، میرے نبی نے 9 بارہ دعا کاروبار لی منگی، 10ویں بارہ صحابی دے کہن تے نبی پاک نے آکھیا اللہ میری امت دے ملازمان دے بھی کاروبار چے برکت پا دے، اوے 9 دعاواں میرے نبی دیاں کاروبار لیاں، اوے 9 دعاواں میرے نبی دیاں کاروبار دی برکت دیاں۔ اس واسطے ہر بندے نو چاہیے دے، ہر مولوی صاحب نو چاہیے دے حضرت صاحب بندہ بڑا بھیجے چلا جائے جماعتاں چھڑ جان گیاں، بیماری آ جائے بڑے بڑے دعوے کرن والیاں جماعتاں منہ پھر جان گیاں، انسان تے آزمائش آ جائے آپ دے بگانے بن جان دے، اس کر کے حضرت صاحب اوے نہیں وفاواں رہندیاں، انہاں تے ایوب علیہ السلام نو
کیا سی ایتھوں لے جا اینو ایتھوں لے جا ایتھوں لے جا حضرت صاحب نانا اللہ کولوں ہر ویلے دعا منگ اوے فاروق اعظم نے آپ دی داڑھی چ چٹا وال ویکھیا تے ڈول گئے 22.5 لاکھ مربع میل دا حکمران چٹا وال ویکھیا تے ڈولا کھا گیا آندا اللہ بڑھاپے چ پیر چلا گیا کتے میرے پیچھے نمازی اے چھڑنا جان اللہ میرے نال ٹرن والے کتے چھڑنا جان بڑھاپے چ اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک حضرت جی او نہیں پتا اوے نہیں پتا حالات دا امام بخاری نو وقت دا بادشاہ کہندا ہے انج کر امام صاحب میرا علاقہ چھڑ دے امام بخاری علاقہ چھڑن تے مجبور کیتے گئے اوے کی گناہ سی امام بخاری دا او جن نے صحیح البخاری لکھی 10 لاکھ دا حافظ امام بخاری ایندا کی گناہ مجبور کیتا گیا امام صاحب نو چھڑیا علاقہ امام صاحب اگلے پاسے گئے اگلے بارڈر تے گئے ہاں کون آکھیا بخاری انہاں آکھیا نانا پیچھے مڑ جا اساں اگے نہیں آن دینا ہوئے کون امام بخاری زمین تے کھڑیاں ایک باری نظراں آسمان والے اٹھائیاں امام صاحب دیاں اکھاں چے اتھرو ڈگا اوے باز بندیاں دی اکھ چے اتھرو بات ڈگ دے لوکاں دا کھانا خراب جنہاں دے بارے ڈگ پہ پہلو ہو جاندا ہے امام بخاری اکھاں چے اتھرو ڈگے ادھر تکو میرے والے کہن لگے اللہ کی گناہ بخاری دا اللہ کی گناہ بخاری دا مینوں کڈیا جا رہے ہیں جے اگلے پاسے گیا اگلے ملک چے گیا انہاں بھی کہہ نا ایتھے نہ آویں اوے میرے مالک اوے میرے رازق اوے میرے داتا تے گنج بخش اوے میرے دستگیر اوے میرے غوث اعظم جے بخاری واسطے جے بخاری واسطے جے بخاری واسطے زمین دے اتے تھانے زمین دے تھلے مینوں تھان دے دے جے بخاری واسطے زمین دے اتے تھانے اللہ تھلے تھان دے دے اے دعا تو بعد امام بخاری فوت ہو گئے اے دعا تو بعد رحمان نے دعا قبول فرما لی اے دعا تو بعد امام بخاری فوت ہو گئے اوے کون امام بخاری جنہاں دی قبر چوں 3 دن تکرا کستوری دی خوشبوئی آندی رہی ہے حضرت صاحب رزق کنہ دیتا اللہ نے نبی دی دعا نال کہو سبحان اللہ کنہ رزق کندہ دسن لگا حضرت انس بن بولو بولو انس بن کہن لگے بھی لوکاں دا باغ سال چ ایک وارا پھل دیندا ہے تے میرا پھل 2 وارا پھل دے کہو سبحان اللہ حاجی صاحب گل سن کے دل نہ ٹھرے تے پھر چلا نبی پاک دی حدیث دعا دا تانوں دسن لگا نتیجہ کندی دعا دا بولو کندی دعا دا ایک ہور کم کریا کرو تانوں جڑا بندہ لبے نا دعا کرایا کرو ویکھو نا بھی کوئی بندہ ایتھوں تک میں کہہ دیاں تے کہہ دیاں کوئی بندہ مچھاں نوں وٹ دے کے جا رہا ہوئے انہیں منہ چ سٹ لائی ہوئے پان پایا ہوئے تے ان دے کولوں بھی دعا کرا لیا کرو دعا ہر بندے کولوں کرانی چاہیے دی ہر بندے کولوں کو ویکھو نا بابا مسیتے جا رہے سوٹی بابا جی ٹھہرو ذرا میرے لیے دعا تے فرما دے ویکھو نا کوئی عالم دین ہے جی میرے لیے دعا کر دے کوئی دکاندار ہے جی میرے لیے دعا مینوں تسی دسو بھی سرٹیفکیٹ کندے کول ہے بھی ایندی دعا قبول ہوندی ہے کسے ماں دے لال کول اے سرٹیفکیٹ نہیں کہ میں نیک ہاں کوئی ہے مجمع تے میرے ماں کھلی کرے ہاں پالا ذرا سارے تعارف کرن بھی نیک بیٹھا ہے ویسا بیٹھا ذرا باں چکے بھی میں حضرت صاحب پتہ نہیں ہوں او ہستی زندانہ حضرت جی بختیار کا کی رحمت اللہ علیہ کو رحمت اللہ علیہ جنازہ اگے صفاں بنیاں نے جنازہ تیار ایک بندہ بڑا نے کہا ٹھہر جاؤ بھائی
जनाजा पढ़ाने तो पहले ठहर जाओ, वसीयतां सुन लो बाबा जी दियां वसीयतां। जनाजा अगे भी ठहर च। हाँ बई सुना, उत्ते लिखिया पहली वसीयत यह आ, मेरा जनाजा पढ़ाने लिए अगे वो बंदा बढ़े जिन्हें कदी भी तकबीर उल्ला तो बगैर नमाज ना पढ़ी होवे। कर बां खली मजमे च सने मेरे ते सने तेरे भी मैं एक दिन भी नमाज जमात तो तकबीर उल्ला तो बगैर नहीं पढ़ी। ते गल्लां सारे जान दियां कर दे हो, कर दावा किन्ना मजमा एक ही चल बन चुके। अगली वसीयत, मेरा जनाजा वो बंदा पढ़ाया जिन्हें कदी तहज्जुद दी नमाज ना छड़ी होए। कर दावा मजमे च एक बंदा खड़ी बां करे, मैं जिस दिन दी नमाज फर्ज हुई है मैं तहज्जुद दी नमाज कज़ा नहीं की। कर दावा। हजरत जी गल करनी सौखी है, किसी ते हाथ उठाना ही सौखा है। औ ऐया ते औ ऐया, पीर वारिस शाह ने आख्या ना, मैं बुरा बंदा लभन टुरिया ते बुरा ना लभा कोई। वारिस शाह कि इधर झाती मारी ते मैथों बुरा ना कोई। एक ना मैनू भुल गया भी किसी सियाबी की गल है कि ताबी दी, लेकिन मौलाना कारी दरीस साकब साहब हाफिज़हुल्लाह ताला उन्हें गल सुनाई। कह लगे उन्होंने किसी ने आख्या फलां थां ते मैं गया सा, सारे तेरा गिला कर दे, पर जरा ना एक बंदा वो बड़ियां गल्लां कर रहा सी, उन्होंने थापड़ी मारी आंदा शाबाश, ते उठिया जाके 2 रकतां पढ़ियां ते दुआ मंगी। उन्हें आख्या भी की होया? कह लगा अल्हम्दुलिल्लाह एक धोबी होर लभ गए। तुसी गल नहीं समझे। उन्हें कहा धोबी होर लभ गया, गुनाह मैं करना, गिले मेरे करके मेरे गुनाह दे खाते पाना, धोबी होर लभ गया। गुनाह मैं करना, पाप मैं करना, मेरा गिला करके मेरे गुनाह दे सिर लैन वाला धोबी लभ गया। इन्हें आख्या मेरा जनाजा वो बंदा पढ़ावे जिन्हें तहज्जुद दी नमाज कज़ा ना की होए। मेरा जनाजा वो पढ़ाए जिन्हें तकबीर उल्ला तो बगैर नमाज ना पढ़ी होए। अगली वसीयत पढ़ के सुनाएगी। बड़े बड़े शर्मा गए, नजरां झुक गईयां। अगे लिखे मेरा जनाजा वो पढ़ाए जिन्हें कदी बालग होने तो बाद किसी धी वाले अख पट के वेख्या ना होवे। कर दावा मजमे च। हजरत जी चौथी वसीयत किनियां हो गई? 3। चौथी भी सुन लो। मेरा जनाजा वो बंदा पढ़ाए जिन्हें कदी भी असर की नमाज तो पहले 4 रकतां छड़ियां ना होवन। हुण जो दसो ईमान नाल इस दौर जे जो 4 वसीयतां बंदा लिख देवे, मेरा ख्याल है वो सारी उम्र फिर इवें ही प्यार आवेगा। जे 4 वसीयतां लिखियां जान, मेरा ख्याल है भी बंदा उवें ही प्यार आवे। वक़द दा बादशाह शमसुद्दीन नाल तमाशा बड़िया, कफन दे चेहरे तो कफन हटा के मत्था चुम के आंदा हजरत ए 4 खूबियां पाकिस्तान वालों अल्लाह हाफिज तू लै मगरों जा। तेनों किसी ने कहा सानू दस भी अल्लाह हाफिज के ना अल्लाह हाफिज। हाले इहराम पांदिया नाल ही इहराम पा उस टाइम दसन दिया भी मैं जा रहा। हजरत जी रब नूं पता है तू क्यों जा रहे हैं, रब नूं पता है तू इहराम क्यों पा रहा है, ओ रहमान नूं पता है ऐ तेरे सिर ते टोपी क्यों है, उस रहमान नूं पता है साडे हाथ च घड़ी क्यों पाई, मेरे अल्लाह नूं ये भी पता है, मेरे उस अल्लाह दी कसम ज़ात नूं ये भी पता है। असी इस टाइम सोचने की पए हां, साडे दिमाग च की पिया हरकत करदा है, कित्थे लिखे है इन्ना हो अलीमुम बिज़ात सदूर, मेरा अल्लाह ते दिलां दे भेद भी जानदा है। यकीन जानो कई ने सैरगाह बनाई। मैं एक पिंड ना इत्थे चलो बैतुल्ला
तवाफ करते हैं कई बीबियां कोल ना अल्लाह जानदा आईफोन जिन्हों असी कभी हथ ला के नहीं वेख्या वो बैतुल्ला च ना वो शाहबादरे नाल ना चक्कर दे नाल लाइव चलदा तस्वीर फोटो लेंदे। अल्लाह ताला साढ़े हाल दे रहम करे। मैं एक मिनट जलसे ते गया, मैं आख्या बई धीआं भैनां ना मोबाइल ना लैके दिया करो, माशरे च ना हो फितना बनता है, रब को डर जाओ। वो मैं जलसा करके ना जान लगा ना बाहर में कभी खाना अपना इधर ऐस पिछले पास वो ना जरा वो रास्ता से ना ये महराब के पिछों लंघदा सी, जिस घर जाना सी ना वो सीढ़ियां के उत्तों ना औरतां आ रही सी। हाले 10 मिनट पहले मसीते मसला सुने तो यकीन जानो अल्लाह जानदा बीबियां एक बीबी कोल उन्हें मोबाइल ते वो शावा टिकटॉक लाई तो थले उतरदी आवे पौड़ियां सन। मैं लाले ने हुण मसला सुने चलो तू घर ते पढ़ लै, हाले सीढ़ियां थले उतरदी पई है उन्हें मोबाइल लै। कईयां दे घर इस दौर च ना जी तलाक हो रही ना इनकी जी ज़्यादा वजह है मोबाइल। यकीन जानो माड़ी जी गल होवे ते ठा फोन पेकियां ते ठा फोन पेकियां ते हर वेले ध्यान मोबाइल विच, ना सुरा यासिन पढ़न, ना वाक़या पढ़न, ना अर रहमान पढ़न, ते खाने च बरकत कित्थों पवेगी? औलाद किवें फरमा बरदार बनेगी? औलाद किवें नेक बनेगी? अल्लाह हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिस टाइम एहराम पा लेंदे उमरा करन तक हसदे ही नहीं सन। इन्ना अल्लाह दा खौफ, इन्ना अल्लाह दा डर। अल्लाह सानू भी ऐसा जिक्र करने वाला बना दे। उच्ची आमीन कहो। लो जी आखिरी गल सुन लो, थोड़े सीने ठारदे हैं, हाले गल्लां ते बहुत ज़्यादा ने। हज़रत अनस बिन मालिक मुस्तजाब दावात भी सन, दुआ मंगते सन, अल्लाह कबूल फरमा लेंदा सी। इन्हें ज़मीन बसरे मीह नहीं सी आ रहा, कै साली पै रही जी, बारिश नहीं आ रही। अच्छा ज़मीन तो थोड़ा जा पिछे हट के ना दुआ मंगी, आपकी ज़मीन वाले वेख के। रावी आंदा असी वेने पै दुआ के दरम्यान बदल आ गए ने, इन्हां दी ज़मीन दे उत्ते ही बदल गजे ने ते ज़मीन दे उत्ते ही बदल वसे ने। कह दियो सुभान अल्लाह। ये है इन्हां दी करामत मुस्तजाब दवात। अगली गल सुन के जिंदा सीना ठरे ना वो उच्ची सुभान अल्लाह क्या जे, तुहानूं अल्लाह दे नाम दा वास्ता जे, सुभान अल्लाह दी उच्ची आवाज़ आवे। हज़रत तबकात इब्न साद लिखे है, कह लगे मैं ओ अनस बिन मालिक हाँ जिन्हों अक्सर बल्कि हर रोज़ ख्वाब च नबी पाक दा दीदार होंदा सी। हर रोज़ नबी पाक दा ख्वाब च दीदार होने वाला इनका नाम अनस बिन मालिक है। और 103 साल की उम्र च वफात पा गए। अल्लाह सिहाबा ते करोड़ा रहमत नाज़िल फरमाए। मेरे यार आए ने जुम्मा पढ़ने वास्ते, अपना जुम्मा छड़ के साढ़े शाम कोट अंदर। अल्लाह ताला मेरे वीर दा आना कबूल फरमाए। मेरे बड़े प्यारे भाई खतीब इस्लाम, खतीब ज़ीशान वाज़ खुशलहान हज़रत मौलाना कारी अब्दुर्रहमान कुटबी साहब, मौलाना शेख कारी मोहम्मद हनीफ रब्बानी साहब के कज़न अपना जुम्मा छड़ के उन्होंने मुहब्बत के प्यारे साढ़े मजमे च जुम्मा पढ़न ली बहुत अच्छे खतीब ने जुम्मा पढ़न आए ने। अल्लाह ताला उलमा दी हिफाजत फरमाए, अल्लाह उलमा दी मुहब्बत अल्लाह कबूल फरमाए। मेरे भाई उस्मान साहब फतोई वाले तो उन्हें नवी गड्डी लई है, वो अंदर मैं आख्या भी जुम्मा उत्थे पढ़न जाना है, साढ़े को दुआ लैन आए ने ते नाल उन्होंने फरमाइश ही शेर सुन लो फिर नमाज पढ़िए। किसी की गड्डी वेख के, कार वेख के, मकान वेख के की पढ़ना है बोलो, सारे बोलो की पढ़ना है। माशाअल्लाह कोई भरा गड्डी लवे, मकान बनावे, दुकान बनावे ते सोने कपड़े पावे, की पढ़ना है यार, पढ़ लो की पढ़ना है। माशाअल्लाह। तो फिर मेरे यार की फरमाइश भाई
सुफियान दी फरमाइश मैं पूरी करा। बाबा जी आंदे ने इज्जत किसे दी वेख ना सड़िया।